बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हम सिलसिला दर्स को अपने आगे बढ़ाते हैं। आज हमने जैसा कि मिर्ज़ा गालिब की गज़ल पढ़ी थी, उसकी तशरीह और उसके मशक़ी सवालात कर लिए और उसके आखिर पे कनाया की तारीफ़ और उसकी मिसालें दी गई हैं। आज हम उसको डिस्कस करते हैं, आज हम उसको देखते हैं। तो अज़ीज़ तलबा, सफ़ा नंबर 138 पर मौजूद है कनाया की तारीफ़। तो देखिए, किराया के लुग़वी माने छुपी हुई बात करने के हैं, यानी कि कोई बात पर्दे में करना, छुपा कर कोई बात करना, उसको किराया कहा जाता है। इस्तिलाह में किराया ऐसे लफ्ज़ या लफ्ज़ों के मजमूए को कहा जाता है जो मजाजी या गैर हकीकी मानों के लिए इस्तेमाल किए जाए, यानी कि ऐसा लफ्ज़ या ऐसे अल्फाज का मजमुआ जो गैर हकीकी यानी कि मजाजी मानों में जिस लफ्ज़ के लिए, जिस मानी के लिए लफ्ज़ बना है उस मानी के लिए नहीं बल्कि किसी दूसरे मानी के लिए इस्तेमाल हो, उसको गैर हकीकी या मजाजी मानी कहा जाता है। तो किराया भी इस्तिलाह में किसी लफ्ज़ का गैर हकीकी या मजाजी मानों में इस्तेमाल होना, उसको किराया कहा जाता है। किराया के मजाजी मानी लुग़वी मानों में कुछ ना कुछ ताल्लुक़ रखते हैं, यानी कि उसके जो गैर हकीकी मानी होते हैं उसके हकीकी मानों के साथ उसका कुछ ना कुछ जो थोड़ा बहुत ताल्लुक़ ज़रूर होता है, इसके बगैर जो किराया नहीं होता। मगर ये ताल्लुक़ तशबीह का नहीं होता, तशबीह का ताल्लुक़ नहीं होता। तशबीह जैसे कि एक चीज़ को दूसरी चीज़ के साथ मिलाना होता है, एक चीज़ को दूसरी चीज़ जैसा करार देना होता है, तो ये तशबीह होती है। लेकिन किराया में ऐसा ताल्लुक़ नहीं होता, उसका कुछ ना कुछ ताल्लुक़ ज़रूर होता है, लेकिन वो ताल्लुक़ जो तशबीह का नहीं होता, एक चीज़ को दूसरी चीज़ जैसा करार देने का ताल्लुक़ नहीं होता। किराया की चंद मिसालें देखें। उसको काले ने काटा। अब यहाँ काला यहाँ सांप का किराया, यानी कि जो काला सांप होता है चूँकि ख़तरनाक और जहरीला होता है, इसलिए जब कोई ख़तरनाक सांप काटता है तो उसके लिए ये किराया बोला जाता है, उसको काले ने काटा। बेटे को अरसे बाद देखकर माँ का कलेजा ठंडा हुआ। कलेजा ठंडा होना यहाँ पर किराया है खुशी और राहत का, कि माँ का जो कलेजा इस यहाँ पे उज़ू के मानों में इस्तेमाल नहीं हो रहा बल्कि उसकी खुशी और राहत के मानों में इस्तेमाल हो रहा है, कि माँ ने अपने बेटे को कितने अरसे बाद देखकर जो खुशी और राहत महसूस की, उसके लिए कलेजे का लफ्ज़ जो किराया किया गया। अपने सफ़ेद बालों का कुछ ख्याल करो। सफ़ेद बाल यहाँ बुढ़ापे के लिए किराया, यानी कि बुढ़ापे में जब इंसान पहुँच जाता है तो उसके सर के बाल जो है सफ़ेद हो जाते हैं। जैसे जो इस वजह से यहाँ पे किसी बूढ़े शख्स के लिए ये किराया इस्तेमाल किया जा रहा है कि उसको ये समझाने के लिए कि अपने जो सफ़ेद बालों को देखो, यानी कि अपने बुढ़ापे का कुछ ख्याल करो। जब से चूल्हा ठंडा हुआ किसी रिश्तेदार ने ख़बर ना ली। चूल्हा ठंडा होना गुर्बत के लिए किराया, यानी कि जब इंसान गरीब होता है तो उसके पास खाना पकाने के लिए कुछ नहीं होता और उसका चूल्हा भी नहीं जलता, तो इसलिए यहाँ पर गुर्बत के लिए चूल्हा ठंडा होने का किराया इस्तेमाल किया गया। वो बड़ा तंग दिल है। तंग दिल घटिया और कंजूस आदमी के लिए इस्तेमाल के लिए किराया कि जो तंग दिल होता है, यानी कि दिल का जो उज़्व है इंसान का, वो तंग नहीं होता बल्कि जो उसकी यहाँ पर जो सिफत है, जो कंजूसी की और घटियापन जो है, वो किराया के तौर पर तंग दिल उसके किराए के तौर पर इस्तेमाल होता है हुआ है। तो अज़ीज़ तलबा, ये था किराया। अब हम आते हैं कहानी की तरफ। जी प्यारे बच्चों, दूसरी किताब आपकी कायदो इंशा का सफ़ा नंबर 108, वहाँ पर उस सफ़ा नंबर 108 पर मौजूद जो कहानी है कायदो जो कौम की खातिर एसार, तो आइए हम वो कहानी देखते हैं। सफ़ा नंबर 108 पर कहानी कौम की खातिर एसार, यानी कि अपनी कौम की खातिर अपनी जान का नजराना पेश करना या किसी भी अजीज़ चीज़ को
قربان کر دینا تاکہ اس سے یہ کسی جو قوم کو نقصان نہ ہو۔ تو یہاں پر کہانی کے طور پر ہمیں یہ سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اگر انسان اپنی قوم کے لیے، اپنے ملک و ملت کے لیے کچھ قربان بھی اس کو کرنا پڑے تاکہ اس کی قربانی سے اس کے ملک یا اس کی قوم کو فائدہ ہو، تو یہ ایسا کرنے سے انسان کو گریز نہیں کرنا چاہیے، بلکہ جو اس کو اپنے مفادات کو جو بھول جانا چاہیے، اپنے ملک اور اپنی قوم کے مفاد کو سامنے رکھ کر جو زندگی کے فیصلے کرنے چاہیے۔ تو یہ کہانی کے ذریعے ہمیں جو اخلاقی سبق دیا جا رہا ہے۔ تو کہانی دیکھیے، ایک تھا جنگل، جنگل کے ایک حصے میں ریچھ رہا کرتے تھے اور دوسرے حصے میں بندر۔ ایک دن ریچھوں کے جی میں آئی کیوں نہ سارے جنگل پر قبضہ کر لیں، چنانچہ انہوں نے بندروں پر حملہ کیا، انہیں مار مار کر بھگا دیا اور سارے جنگل پر قبضہ کر لیا۔ بندروں سے ان کا وطن چھوٹا، جنگل کے پھل چھوٹے اور وہ حیران و پریشان آوارہ گردی کرنے لگے۔ یہ حال دیکھ کر ایک بندر کا دل بہت کڑا۔ اس نے سب کو جمع کیا اور کہا، میری بات مانو، مجھے زخمی کر دو، جگہ جگہ سے کھال نوچ لو اور جہاں سے ہمیں نکالا گیا ہے وہیں پھینک دو۔ میں کچھ تدبیر کروں گا اور ریچھوں کی بلا سے نجات مل جائے گی اور تمہیں اپنا وطن واپس مل جائے گا۔ بندر ایسے غم گسار اور اصرار مند سے یہ سلوک کرنا تو نہ چاہتے تھے، مگر آخر مان گئے اور اس بندر کو ادموا کر کے ڈال دیا۔ ادموا کہتے ہیں مرنے کے قریب ہونا۔ ریچھوں نے ایک زخمی بندر کو دیکھا اور پوچھا، تم یہاں کیسے آئے؟ تمہیں معلوم نہیں کہ ہم اس جنگل کے واحد مالک ہیں؟ زخمی بندر نے آہیں بھرتے ہوئے جواب دیا، میں نے اپنے ساتھیوں کو تمہارا غلام بن کر رہنے کو کہا تو انہوں نے میرا یہ حال کر دیا۔ اب وہ ایک ایسے جنگل میں چلے گئے ہیں جہاں ہر طرف ہری بھری گھاس کا فرش بچھا ہوا ہے، چشمے ٹھنڈا پانی اگل رہے ہیں، پھلدار درختوں کے بے شمار جنگل ہیں۔ جنگل کیا ہے؟ بہشت کا قطع ہے۔ بہشت جنت کو کہتے ہیں اور قطع کہتے ہیں ٹکڑے کو یا حصے کو۔ ریچھ حریص تو ہوتے ہی ہیں، حریص کہتے ہیں لالچی ہونا۔ ریچھ حریص تو ہوتے ہی ہیں۔ انہوں نے کہا، تم ہمیں وہاں لے چلو، ہم تمہارا انتقام بھی لیں گے اور اس جنگل میں چین کی بانسری بجائیں گے، تمہارے زخموں کا علاج بھی کریں گے۔ بندر مان گیا اور انہوں نے ایک ریچھ پر بندر کو لادا اور سارے ریچھ بندر کی رہنمائی میں چل پڑے۔ رات بھر چلتے رہے، ایک جگہ معمولی کیچڑ تھا اور آگے گہری دلدل۔ بندر نے کہا، اس دلدل سے آگے وہ جنگل ہے جسے جنت نظیر کہا جاتا ہے۔ جنت نظیر جنت کی مثال۔ تم بے خطر بڑھو اور میرے پیچھے چلے آؤ۔ ریچھ آگے بڑھتے گئے اور دلدل میں دھنستے گئے، حتیٰ کہ آخری ریچھ تک دلدل کے پیٹ میں اتر گیا۔ اگلی صبح کو سارا جنگل سنسان تھا، کسی ریچھ کا پتہ نہ تھا۔ بندر خوشی مناتے ہوئے واپس آئے اور سارے جنگل کے مالک بن گئے۔ ایک بندر کا یہ احساس ساری قوم کا اقبال بن گیا۔ تو یہاں پر ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ایک بندر نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا، لیکن اس کی جان تو چلی گئی لیکن اس کے جو ہم قوم تھے، اس کے قوم کے افراد تھے، ان کو ان کا جو جنگل تھا، ان کا جو وطن تھا، وہ واپس مل گیا۔ تو اس میں ہمیں یہ سبق دیا جا رہا ہے کہ اگر ہمیں اپنی قوم کے لیے، اپنے وطن کے لیے کوئی بھاری بھی قیمت چکانی پڑے تو ایسی قیمت چکانے سے بھی ہمیں دریغ نہیں کرنا چاہیے۔ اپنے مفادات پر اپنے قوم اور جو ملک ہے اس کے مفادات کو ترجیح دینی چاہیے۔ پھر بچوں، یہ جو کہانی ہم نے پڑھی اس کا اخلاقی سبق ہے کہ ایک فرد کی قربانی پوری قوم کا اقبال بلند کرتی ہے۔ اور آج کی جو آپ کی ڈائری ہے وہ ہے جو قوم کی خاطر اس کہانی پڑھی ہم نے، یہ آپ نے یاد کرنی ہے۔ اگلے سبق تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔